JF-17 थंडर जो कि पाकिस्तान की फ़िज़ाइया का सर का ताज है और पाकिस्तान का जदीद तरीन त्यारा है। पाकिस्तानी इस त्यारे के ऊपर बहुत ज़्यादा फ़ख्र करते हैं। ये त्यारा कैसे वजूद में आया और पाकिस्तान क्यों कर मजबूर हुआ कि वो इस त्यारे को बनाए। आखिर एक त्यारे को बनाने के लिए पाकिस्तान को किस कदर कीमत अदा करना पड़ी और क्या ये त्यारा पे ऑफ कर रहा है, और जिस कदर इसके ऊपर रकम खर्च हुई क्या ये त्यारा उस रकम जितना है भी या नहीं। आज हम इन तमाम सवालात के जवाब आपके सामने पेश करेंगे। मैं हूं साद अशरफ, आपका होस्ट, और आप देख रहे हैं दी वर्ल्ड। मज़ीद ऐसी ही अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ताकत मिलती रहे, क्योंकि इल्म ताकत होती है। बात शुरू होती है 90s से, जब पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात इंतहाई कशीदा चल रहे थे। पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम ज़ोरों शोरों से जारी था, जबकि दूसरी जानब आलमी दबाव और अमेरिका की जानब से लगाई जाने वाली पाबंदियों का भी पाकिस्तान को सामना था। इन हालात के बावजूद पाकिस्तान के लिए मिलिट्री और एयर फोर्स के लिए काम करना इंतहाई मुश्किल हो रहा था। पाकिस्तान का हालिया दिनों में गुरुमैन नामी एक कंपनी के साथ एक फ़िज़ाइया का प्रोजेक्ट भी कैंसिल हुआ था, जिसके बाद पाकिस्तान को अपनी एयर फोर्स में भर्ती करने के लिए नए त्यारे चाहिए थे, और इन त्यारों को बनाने के लिए सबसे पहले एक ऐसी कंपनी या एक ऐसा मुल्क चाहिए था जो टेक्नोलॉजी की ट्रांसफ़र या त्यारा बनाने के लिए पाकिस्तान का मुकम्मल तौर पर साथ दे। इसके अलावा आपको मज़ीद बताते चलें कि उस वक़्त पाकिस्तान की फ़िज़ाइया में डिसॉल्व 3 और डिसॉल्व 5 जैसे सेकंड जनरेशन के त्यारे भी मौजूद थे। इसके अलावा पाकिस्तान के पास F-7 जो कि चाइना की जानिब से बनाया गया था, ये त्यारे भी पाकिस्तान की फ़िज़ाइया में मौजूद थे। ये थर्ड जनरेशन के त्यारे थे, और इसके अलावा कुछ F-16 भी पाकिस्तान के पास मौजूद थे जो कि अमेरिका की जानिब से पाकिस्तान को फराहम किए गए थे। ये बात ज़रूर है कि ये फोर्थ जनरेशन के त्यारे थे, लेकिन इनके ऊपर बहुत ज़्यादा लागत आती थी। पाकिस्तान चाहता था कि वो कुछ ऐसे त्यारे बना कर आए जो कि आगे आने वाले दिनों में पाकिस्तान अपग्रेड भी कर सके और वक्त के साथ साथ उनमें तब्दीलियाँ भी लेकर आ सके। वो पाकिस्तान की तमाम तर ज़रूरियात को पूरा कर सकें और पाकिस्तान के माशी हालात के मुताबिक ज़्यादा पैसा भी ना मांगे, ताकि पाकिस्तान कम से कम खर्च से ज़्यादा अच्छी चीज़ बना सके। गुरुमैन नामी अमेरिकन कंपनी से प्रोजेक्ट कैंसिल होने के बाद पाकिस्तान ने सोचा कि वो कौन सी राहें हैं जिनके बाद पाकिस्तान के पास अच्छी जनरेशन के त्यारे आ सकते हैं। 3 वजूहात पाकिस्तान के सामने थी। अव्वल ये कि वो अपने त्यारे खुद से बनाए और अपनी टेक्नोलॉजी के ऊपर काम करे। इसके लिए बहुत ज़्यादा पैसा और बहुत ज़्यादा वक्त दरकार था, जो कि पाकिस्तान के पास मौजूद नहीं था। उसके बाद एक सूरत हाल ये थी कि वो किसी ऐसी कंपनी से कोलैबोरेशन करे या साथ मिलाए जो कि पाकिस्तान के ऊपर सैंक्शंस के बावजूद साथ काम करे। इसके बाद एक और सूरत हाल ये भी थी कि पाकिस्तान F-16 की तरह दीगर ममालिक से भी नई जनरेशन के त्यारे खरीदे, जो कि इंतहाई महंगे होने थे, और उनके अलावा उनके ऊपर उनकी सर्विसेज पर भी बहुत ज़्यादा पैसा लगना था। और मज़ीद ये कि वो लिमिटेड हथियार या मिसाइल्स ही अपने साथ रख सकते थे, और शायद वो पाकिस्तान की ज़रूरियात को उस तरह पूरा ना कर सकते जिस तरह पाकिस्तान के अपने त्यारे कर सकते हैं। तो चुनांचे इन तमाम पॉइंट्स पर गौर करने के बाद पाकिस्तान और चाइना ने ये इस बात पर फैसला किया कि क्यों ना वो दोनों मिलकर एक ऐसा त्यारा बनाएं जो दोनों की ज़रूरियात को पूरा करे। चाइना के साथ मिलने की एक वजह यह भी थी कि चाइना का भी उन्हीं दिनों उसी कंपनी यानी गुरुमैन के साथ एक प्रोजेक्ट कैंसिल हुआ था। ये प्रोजेक्ट चाइना और अमेरिका के दरमियान बढ़ने वाली कशीदगी की वजह से कैंसिल हुआ, और दोनों ममालिक के जब प्रोजेक्ट कैंसिल हो गए तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना हम मिलकर एक ऐसा प्रोजेक्ट सामने लेकर आएँ जो दोनों ममालिक को फ़ायदा दे। चुनांचे सबसे पहले 1995 में पाकिस्तान एरोनॉटिकल कम्प्लेक्स और चेंगडू एयरक्राफ्ट इंडस्ट्री ग्रुप ने इस मंसूबे पर अमली पेशरफ्त की। पाकिस्तान चाहता था कि वो एक ऐसा त्यारा बनाए जो कि 4th जनरेशन का हो और इसे आगे अपग्रेड करके 4.5 और 5 जनरेशन तक ले जाया जा सके। वो अपनी कम कीमत की वजह से मखसूस हो और तमाम तर हालातों वाक़यात में पाकिस्तान का साथ दे सके, यानी कि वो मल्टी रोल फाइटर जेट हो। चुनांचे मंसूबे के ऊपर अमल शुरू हुआ और रफ्ता रफ्ता इसका प्रोटोटाइप मुकम्मल कर लिया गया, और वक्त के साथ साथ ये त्यारा पेपर ड्राइंग से बढ़कर एक अपनी ओरिजिनल शक्ल में आ गया। 2003 में इसने पहली फ्लाइट ली और 2007 में इसे दुनिया के सामने पेश किया गया। 2007 तक इसे चाइना में बनाया गया, जबकि 2008 में इसे पाकिस्तान में भी बनाया जाने लगा। ये एक 4th जनरेशन का त्यारा था और इसे 3 फेजेस में डिवाइड किया गया।
کے لیے بلاک 1، بلاک 2 اور بلاک 3 تھے۔ بلاک 2 کے آگے 2 فیزز تھے، بلاک 2A اور بلاک 2B۔ بلاک 2B دراصل ایسے طیارے تھے جن میں ڈبل سیٹ تھی، جبکہ باقی تمام تر JF-17 سنگل سیٹر طیارے ہیں۔ ڈبل سیٹر طیاروں کا مقصد یہ تھا کہ وہ تمام نئے آنے والے پائلٹس کو بھی اس کے ذریعے انسٹرکٹر کو بٹھا کر تربیت دے سکیں۔ اس پروجیکٹ کے اوپر پاکستان کو $500 ملین خرچ کرنا پڑے اور اس کے لیے 98% ورک شیٹ کام پاکستان نے کیا، جبکہ 42% کام چائنا نے کیا۔ اس طیارے میں رشین RD-93 انجن بھی استعمال کیا گیا ہے، جو کہ MiG-29 طیارے میں بھی استعمال کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ اس طیارے میں 7 مختلف قسم کے ہارڈ پوائنٹ بھی موجود ہیں، جو کہ 2 ونگ کے نیچے، 2 ونگز کی سائٹ پر اور ایک لینڈنگ گیئر کے نیچے موجود ہے۔ یہ طیارہ ایک ہی وقت میں ایئر ٹو ایئر میزائل، ایئر ٹو گراؤنڈ میزائل اور اینٹی شپنگ میزائل بھی اپنے ساتھ لے جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ بیونڈ ویژول رینج SD-10 میزائل بھی اپنے ساتھ لے جا سکتا ہے، جو کہ اس طیارے کو یہ اہلیت فراہم کرتا ہے کہ جو انسانی نظر میں طیارہ نہ بھی ہو، اس کے باوجود یہ اسے ٹارگٹ پر رکھ کر مار گرا سکتا ہے۔ اس کے بلاک 1 میں KH-J7 نامی ریڈار لگایا گیا تھا، جبکہ اس کے علاوہ اس کا بلاک 1 2013 میں مکمل کیا گیا۔ بلاک 1 میں ایک بیسک سا ورژن تیار کیا گیا تھا، جس میں صرف 50 فائٹر جیٹس ہی تیار کیے گئے۔ اس کے بعد بلاک 2 بنایا گیا، جس کے 50 جیٹس اور بنائے گئے، جس میں انتہائی بڑی تبدیلیاں کی گئی۔ ان میں فیولنگ کیپیسٹی کو بڑھانا، زیادہ وزن کو لے جانے کی صلاحیت اور اس کے علاوہ ایئر ٹو ایئر ریفیولنگ شامل تھی۔ بلاک 2 میں اس کی سپیڈ 1.6 میک سے بڑھا کر 1.1 میک کر دی گئی، جبکہ اس کا بلاک 3 ابھی پروسیسنگ میں ہے۔ اس کے بلاک 3 میں بڑی اپ گریڈیشن آنے والی ہیں، جس میں اس کی سپیڈ ماک 2.0 سے بڑھا دی جائے گی۔ ہیلمٹ ماؤنٹڈ ڈسپلے اس میں شامل کر دیا جائے گا اور اس میں AESA نامی ریڈار بھی لگا دیا جائے گا، جو اس طیارے کو 4.5 جنریشن کا طیارہ بنا دیں گے۔ دراصل پاکستان کا مقصد جو تھا وہ اس طیارے سے اسے حاصل ہو گیا۔ پاکستان کا مقصد ایسا طیارہ بنانا تھا جو 4th جنریشن کا ہو اور اسے بعد میں اپ گریڈ بھی کیا جا سکے، جو اپنی قیمت کے لحاظ سے انتہائی سستا ہو، اپنی کیٹیگری کے دوسرے طیاروں سے 3 گنا کم ہے، جس کی وجہ سے یہ اس طیارے کو ایک مخصوص اہمیت دیتا ہے اور دنیا کے بہت سارے ممالک اس طیارے میں اپنی خاص دلچسپی رکھتے ہیں۔ اور اس کی کنسٹرکشن کے بعد سے لے کر اب تک میانمار 16، نائجیریا 3 طیارے خرید چکا ہے۔ اس کے علاوہ سری لنکا، سعودی عرب، آذربائیجان، ترکمانستان، مصر، ملائیشیا جیسے ممالک کے ساتھ پاکستان کی ڈیلز چل رہی ہیں اور یہ بات متوقع ہے کہ پاکستان ان تمام ممالک کو بھی یہ طیارہ بیچے گا۔ یہ طیارہ 4 ٹارگٹس کو ایک ہی وقت میں نشانہ بنا کر تباہ کر سکتا ہے اور 15 ٹارگٹس کو ایک ہی وقت میں ٹریک کر سکتا ہے۔ اس طیارے کے 120 یونٹس بنا کر پاک فضائیہ کو دے دیے جا چکے ہیں۔ اور آپ کو ایک فن فیکٹ بتاتے چلیں کہ چائنا میں اس طیارے کو JF-17 تھنڈر کی بجائے FC-1 زیلونگ کہا جاتا ہے، جس کا چائنیز میں مطلب ہے فائٹر چائنا 1 فierce ڈریگن، جو کہ ایک غصیلے ڈریگن کو ظاہر کرتا ہے۔ آخر میں آپ کو بتاتے چلیں کہ اس طیارے کے ایک یونٹ کی قیمت $28 ملین ہے، جبکہ نئے آنے والے ورژنز یعنی بلاک 3 کے طیاروں کی قیمت $32 ملین ہوگی، جو کہ اس رینج کے طیاروں کے لیے انتہائی کم ہے۔ تو اس تمام ڈسکشن کا لب لباب یہ کہ پاکستان اور چائنا نے مل کر ایک ایسا طیارہ بنایا جو ان دونوں ممالک کی ضروریات کو پورا کر رہا ہے اور پاکستان کی فضائیہ کے لیے کئی سال تک ایک اپ گریڈ طیارہ ہے۔ طیارہ اپنے کیٹیگری کے باقی تمام تر طیاروں سے بہت زیادہ سستا اور بہت زیادہ جدید ہے، جو کہ اسے ایک انتہائی مخصوص اہمیت دلاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ مزید یہ کہ یہ طیارہ مسلسل اپ گریڈ ہوتا چلا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے اس طیارے کی خصوصیات بڑھتی چلی جا رہی ہیں اور اس طیارے کی سپیڈ اور ٹیکنالوجی میں بھی مسلسل اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، جو کہ پاکستان کے لیے انتہائی خوش آئند ہے۔ تو یہ تھے پاکستان کا شاہین JF-17 تھنڈر طیارہ۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کو اس ویڈیو میں بہت زیادہ نالج ملا ہوگا، اور اگر آپ کے علم میں ذرا سا بھی اضافہ اس ویڈیو کی وجہ سے ہوا ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، شیئر کیجئے گا اور کمنٹ سیکشن میں اپنے تاثرات کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ مزید کسی بھی ٹاپک پر ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے۔ چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو طاقت ملتی رہے، کیونکہ علم طاقت ہوتی ہے۔ ملتے ہیں دی ورلڈ کے ایک نئے ایپیسوڈ میں، تب تک اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ والسلام۔